बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम अस्सलाम अलैका या सैयदी या रसूल अल्लाह व अला अलैका व असहाबिका या हबीब अल्लाह। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में दरूद इब्राहिमी के हवाले से एक बहुत ज़रूरी बात बताना चाहती हूँ। और अगर आप अपनी ज़िंदगी में दरूद इब्राहिमी को इस तरह से शामिल कर लेते हो तो आप यकीन करें कि आपकी जो हाजत है वह पूरी होगी, आपकी दुआएं भी कबूल होंगी और आपकी हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी। अगर आपको दौलत का मसला है तो आप इसे पढ़ना शुरू कर दें। इस तरीके से आपकी सेहत तंदुरुस्ती का मसला है, या शादी नहीं हो रही, या बच्चों का मसला है, या किसी भी किस्म का माली मसला हो, या किसी भी किस्म का दुनियावी मसला हो, जो भी मसले मसाइल हैं, चाहे एक मसला हो या फिर 1000 मसले हों, आप तमाम मसलों की नियत करके इसे पढ़ सकते हैं। आप इसका बहुत जल्दी रिज़ल्ट देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। दरूद इब्राहिमी वैसे भी जब हम पढ़ते हैं तो हमें बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट मिलता है। तो आपने करना ये है कि आप दरूद इब्राहिमी की मन्नत मान लें, और आप मन्नत अपने हिसाब से मानेंगे। हर शख्स अपने हिसाब से, अपनी मामूल के हिसाब से है कि वह कितना दरूद इब्राहिमी को एक दिन में पढ़ सकता है। क्योंकि कुछ लोग हैं जो जॉब करते हैं, डबल जॉब करते हैं, कुछ लोग ऑनलाइन बिजनेस भी कर रहे हैं, या कुछ हाउस वाइफ हैं जो घर पर बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं जिनके ऊपर, तो बहुत बड़ी मन्नत ना माने। आप चाहें तो 1000 दरूद इब्राहिमी पढ़ने की मन्नत मांग सकते हैं। आप चाहें तो 3000, चाहें तो 7000, चाहें तो 11000, 40000, 21000, 70000, चाहें तो 1.25 लाख। लेकिन मन्नत आपको अपने हिसाब से ही माननी है, कि ये नहीं सोचना है कि मैं 1.25 लाख की मन्नत मान लूँ और फिर आपसे पढ़ा नहीं जा रहा। जितना आप आसानी पढ़ सकते हैं उसकी आपने मन्नत माननी है। और आप ये भी कर सकते हैं कि आप ये सोचें कि मुझे 11 दिन के अंदर पढ़ना है, या फिर मुझे 21 दिन के अंदर अपनी मन्नत पूरी करनी है। तो उसी हिसाब से फिर जो है आप दरूद इब्राहिमी की मन्नत मानेंगे कि मैं अगर 21 दिन के अंदर 11000 दरूद इब्राहिमी पढ़ सकती हूँ, या 10,000 पढ़ सकती हूँ, या 5000 पढ़ सकती हूँ, तो उसी हिसाब से आप मन्नत मानेंगे। कोई दिन भी आप अपने हिसाब से शुरू कर सकते हैं। आप कोई भी दिन चुन लीजिए, 11 दिन, 21 दिन, 41 दिन, आप जितने भी दरूद शरीफ। लेकिन जब आप ये कर लेंगे तो आपने मन्नत मान लेनी है कि या अल्लाह, मेरा ये काम है तो तू अपनी रहमत से, अपनी नज़र करम से मेरे लिए ये काम बना दे, और मैं इसके लिए दरूद इब्राहिमी की मन्नत मानता हूँ या मानती हूँ कि मैं इतना 1000 पढ़ लूँगा इतने दिन में। या आपने इस तरीके से मन्नत मान ली। अब आपने क्या करना है कि जब भी आप इस दरूद इब्राहिमी को पढ़ेंगे, ये जो आपने मन्नत मानी है ये आप बावज़ू पढ़ेंगे, एक जगह पर बैठकर पढ़ेंगे, पूरे तवज्जो के साथ, पूरे ध्यान के साथ पढ़ेंगे। इस तसव्वुर से पढ़ेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपका दरूद पाक समात फरमा रहे हैं, और आप रोज़ाए अक़दस के सामने मौजूद हैं, और फिर दरूद शरीफ पेश कर रहे हैं। और आप दिन में कई बार पढ़ सकते हैं। यानी कि अगर आप सुबह में फ्री थे, आपके बच्चे स्कूल चले गए, घर में कोई नहीं है, खामोशी है, सुकून है, आपने वज़ू किया, आप पढ़ने बैठे, आपने 100 दफ़ा, आपने 200 दफ़ा पढ़ लिया। उसके बाद जो है आप उठें, अपना घर का कामकाज कर लें, जो भी आपका काम है। दोपहर में आपको टाइम मिले तो दोपहर में चंद मरतबा आप ये पढ़ लें। शाम को टाइम मिले तो आप शाम को भी चंद मरतबा पढ़ लिया करें। पूरे दिन में आप जितना पढ़ सकते हैं आपने पढ़ लिया, थोड़ा थोड़ा करके। जब आप पूरे दिन में पढ़ लेंगे तो फिर रात में आपने ये काम करना है कि आपने 2 रकात नमाज नफिल अदा करनी है। और उन 2 रकात नफिल नमाज में सूरह फातिहा के बाद जितनी बार आसानी आप सूरह इखलास पढ़ सकते हैं, 3 बार, 7 बार, 11 बार, 21 बार, 41 बार, जितनी बार पढ़ सकते हैं आसानी आपने उतनी ही बार आपने सूरह इखलास पढ़नी है। हर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ आपको 2 रकात नमाज नफिल पढ़नी है। आपको सलाम फेर लेना है। उसके बाद आपको उसी जगह पर बैठकर चंद बार दरूद इब्राहिमी तवज्जो और पूरे ध्यान से पढ़ना है। चाहे तो 3 बार, चाहे तो 11 बार, चाहे तो 21 बार, 41 बार, या फिर 100 बार, जितनी बार आप आसानी से पढ़ सकते हैं पूरे तवज्जो और ध्यान के साथ, वह आपने पढ़ना है। और फिर दिन भर में जितना भी आपने दरूद इब्राहिमी को पढ़ा उसे काउंट कर लें। 100 दफ़ा पढ़ा, 200 दफ़ा पढ़ा, 300 दफ़ा पढ़ा, काउंट कर लें। और फिर आपने अल्लाह ताला से दुआ करनी है कि या अल्लाह,
ان نفل کا اور تمام درود ابراہیمی کا جو ثواب جو میں نے پورے دن میں پڑھا ہے، اس کا جو ثواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ فرما دیجئے، اور ان کے وسیلے سے سیدہ بی بی خاتون جنت فاطمہ طہرہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روح مبارک کو یہ ہدیہ فرما دیجئے، اور پھر اللہ سے کہنا ہے کہ یا اللہ ان کے وسیلے سے میری ساری حاجتیں پوری فرما دیجئے، میرا یہ کام ہے یہ حل فرما دیجئے، یا میرا یہ کام بنا دیجئے، میرا یہ مسئلہ ہے یہ حل فرما دیجئے، میری حاجتیں پوری فرما دیجئے۔ پھر رو رو کر گڑ گڑا کر ان ہستی کے وسیلے سے دعا کرنی ہے، ان سے نظر کرم کی درخواست کرنی ہے، درود ابراہیمی کا وسیلہ دے کر دعا کرنی ہے، اور اللہ کے حضور بہت عاجزی کے ساتھ اپنے مسئلے کے حل کے لیے، اپنی حاجت کے لیے دعا کرنی ہے۔ آپ یقین کریں 3 دن میں لوگوں کے کام بن جاتے ہیں، بڑے سے بڑا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ اگر اسی طریقے سے آپ کریں گے کہ دن میں جب بھی درود ابراہیمی پڑھیں گے، باوضو پڑھیں گے، پورے توجہ اور دھیان کے ساتھ پڑھیں گے، رات میں 2 رکعت نماز نفل ادا کر کے اسی جگہ بیٹھ کر چند مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے پورے دن میں پڑھا ہوا درود ابراہیمی بارگاہ رسالت میں ہدیہ کریں گے، بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روح کو کریں گے، اور پھر اللہ سے رو رو کر گڑ گڑا کر دعا کریں گے، سجدے میں سر رکھ کر دعا کریں گے، اور بار بار اپنی عرضی اللہ کے بارگاہ میں پیش کریں گے کہ یا اللہ میرا یہ کام بنا دے، یا اللہ تو غفور الرحیم ہے، میری مدد فرما دے، تیرے اختیار میں سب کچھ ہے، تو پوری کائنات کا بادشاہ ہے، میری مدد فرما، یہ کام بنا دے، میری حاجت پوری فرما دے۔ ان ہستیوں کے وسیلے سے، ان کی نظر کرم کے صدقے سے آپ یقین کریں کہ بہت سارے لوگوں کا تو ایک ہی دن میں کام بن جاتا ہے، بہت سارے لوگ بہت زیادہ تو ہے تو 3 دن کے اندر ان کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ نے کتنے خلوص سے پڑھا، کتنی توجہ دھیان سے پڑھا، کتنی محبت سے پڑھا، اور کتنا رو رو کر گڑ گڑا کر آپ نے اللہ کے حضور دعا کی۔ جتنا زیادہ آپ کے پڑھنے میں خلوص ہوگا، اتنی ہی جلدی آپ کا کام بنے گا۔ آپ نے جتنے دن کی منت مانی ہے اور جتنے درود شریف کی منت مانی ہے، اس کے مکمل ہونے سے پہلے انشاءاللہ تعالی آپ کا کام بن جائے گا۔ آپ اس درود ابراہیمی کے وظیفے کو کر کے دیکھ لیجئے، آپ 11 دن کی نیت کر لیں، 21 دن کی کر لیں، 41 دن کی کر لیں، یا پھر 10,000 درود شریف کی کر لیں، 5,000 کی کر لیں، 3,000 کی بھی کر سکتے ہیں، 11,000 کی کر لیں، جتنا بآسانی کر سکتے ہیں کریں، اور روزانہ اس طریقے سے پڑھیں، روزانہ اس طریقے سے ہدیہ کریں، اور روزانہ اس طریقے سے دعا کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی منت پوری ہونے سے پہلے ہی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، آپ کا کام بن جائے گا۔ انشاءاللہ تعالی آپ کر کے دیکھ لیجئے، یہ بہت ہی اکثیرہ درود ابراہیمی کا ہے، جس کو کرنا ہے کریں، انشاءاللہ تعالی بہترین رزلٹ ملیں گے۔ اس کے بعد آپ کا کیا جواب ہے لازمی دیجیے گا، تاکہ دوسرے سنیں تو ان کو بھی حوصلہ افزائی ملے اور وہ بھی کریں، اور پھر آپ کے لیے بھی صدقہ ذریعہ بنے اور سب کو فائدہ پہنچے۔ اللہ تعالیٰ رحمت کی نگاہیں فرمائے، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے، ہم سب کی حاجت پوری فرمائے، سب پر رحم و کرم اور فضلوں کے معلومات فرمائے، اور سب کی جائز دعائیں قبول فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔